सिंध से गुजरती अजीम सिंधु नदी के किनारों पर फैला हुआ कच्चे का इलाका बरसों से ये जरखेज धरती डाकुओं के अफरियत की यरगमाल बनी हुई है। हम इस मसले को हमेशा महज एक फौजदारी और अमन व अमान के चैलेंज के तौर पर देखते रहे हैं। सड़कें, स्कूल, अस्पताल और साफ पानी, ये सब नेमतें अब भी उस इलाके के मकीनों के लिए गोया आसमानी तोहफे से कम नहीं है। अगवा बराए तावान यहाँ के कई खानदानों का गोया मौरूसी पेशा बन चुका है। यहाँ लोग रियासत से शाकी और डाकुओं से खौफजदा हैं। मैं हूँ मुस्तफ़ा सफदर बेग और आप देख रहे हैं यू डिजिटल। जी दोस्तों, बात यह है कि सिंध से गुजरती अजीम सिंधु नदी के किनारों पर फैला हुआ कच्चे का इलाका, जहाँ दरिया की मौजें सदियों की कहानियाँ सुनाती हैं, मगर इन कहानियों का हासिल खुशी नहीं बल्कि एक गहरा दुख है। बरसों से ये जरखेज धरती डाकुओं के अफरियत की यरगमाल बनी हुई है। ये महज जराइम पेशा अफराद का कोई छोटा सा जत्था या गिरोह नहीं, बल्कि एक ऐसा सफाक निज़ाम है जिसकी जड़ें गुर्बत, महरूमी, नाइंसाफ़ी और रियासत की बेनियादी की संगलाख ज़मीन में पैवस्त हैं। हाल ही में सिंध हुकूमत के ऐलान करदा तेज़ और बेरहम ऑपरेशन की सदाए बाज़गश्त ने एक मरतबा फिर इस नासूर को ज़ुबान हाल दे दी है। वज़ीर आला की सदारत में होने वाले इजलास, नई कमेटियों का क़याम, पंजाब हुकूमत से तावन की यकीन दहानियाँ, तरक्याती मंसूबों की नवीद और जदीद टेक्नोलॉजी का सहारा, ये सब यकीनन खुश आइंद हैं। लेकिन एक सवाल अपनी जगह फिर भी कायम है, क्या ये सब पहली बार हो रहा है? क्या माजी में ऐसे ही बुलंदो बांग ऐलानात नहीं हुए? तो फिर आज भी वही डाकू, वही इलाका और वही पुरानी कहानी क्यों दोहराई जा रही है? इस सवाल का जवाब महज तारीख के सफ़ात में नहीं है, बल्कि ज़मीनी हक़ाइक़ के अंदर दफन है। कच्चे के डाकुओं का खात्मा क्यों मुमकिन ना हो सका? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हम इस मसले को हमेशा महज एक फौजदारी और अमन व अमान के चैलेंज के तौर पर देखते रहे हैं। हालांकि ये एक पेचीदा समाजी और मुआशी अलमिया है। ये एक ऐसा नासूर है जिसकी जड़ें तह दर तह फैली हुई हैं। इस खित्ते की जुग्राफियाई तन्हाई और सदियों से जारी महरूमी ने यहाँ के बासियों को रियासत से दूर और गैर रियासती अनासर के करीब तरीन कर रखा है। दरियाई बस्तियाँ जहाँ कभी कश्तियों के पतवार पानी की लहरों से हम कलाम होते थे और मिट्टी की खुशबू हवा से बातें करती थी, आज वहाँ बुनियादी सहूलियात तक एक ख्वाब की मानिंद हैं। सड़कें, स्कूल, अस्पताल और साफ पानी, ये सब नेमतें अब भी उस इलाके के मकीनों के लिए गोया आसमानी तोहफे से कम नहीं हैं। जब रियासत की दस्तरस महज नक्शे तक महदूद होकर रह जाए तो ज़मीन पर ताकत के तवाज़ुन का तराजू डाकुओं के हाथ आ जाता है। ये अनासर मुकामी आबादी को कभी जबर और कभी लालच से अपना असीर बना लेते हैं और रफ्ता रफ्ता खुद को एक मुतबादल हाकम के तौर पर भी मनवा लेते हैं। इस अलमिया की दूसरी बड़ी जहत कबायली और जागीरदाराना निज़ाम का वो फौलादी हिसार है जो इन जराइम पेशा गिरोहों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। कच्चे का मुआशरा जागीरदारी रसूम व रिवाज की जंजीरों में जकड़ा हुआ है, जहां खून के बदले खून का कानून नस्ल दर नस्ल चलता है। बड़े सरदार, जागीरदार या सियासी शख्सियात अपने मुखालफिन को ज़ेर करने के लिए इन्हीं डाकुओं का सहारा लेते हैं। यूं जुर्म और ताकत का गठजोड़ एक ऐसी मजबूत दीवार बन जाता है जिसके सामने पुलिस और रेंजर्स की कार्रवाइयाँ रेत के घरौंदे साबित होती हैं। जब रियासती ऑपरेशन का रुख इन बाअसर हलकों की तरफ मुड़ता है तो दीवारों के पीछे छुपे हाथ मुतहरक हो जाते हैं, शवाहद गायब कर दिए जाते हैं, गवाह खामोश करा दिए जाते हैं और मुकदमात कागजों की गर्द में दफन होकर रह जाते हैं। तीसरी बड़ी वजह मुआशी ज़बू हाली भी है। वो नौजवान जिसके पास तालीम की रोशनी ना हो, रोजगार का वसीला ना हो और तरक्की का दरवाज़ा उस पर बंद हो, तो उसके लिए बंदूक का रास्ता सबसे आसान और पुरकशिश लगने लगता है। अगवा बराए तावान यहाँ के कई खानदानों का गोया मौरूसी पेशा बन चुका है। ये एक ऐसा जहर है जो एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक मुंतकिल हो रहा है। जब तक नौजवानों को हुनर और इज्जत के साथ रोजी कमाने का रास्ता नहीं दिखाया जाएगा, तब तक इस जहर का तरियाक मुमकिन नहीं होगा। चौथी बड़ी वजह हमारी हिकमत अमली में वही पुराना रद्द-ए-अमल यानी रिएक्शन का रवैया है। हम हमेशा हादसे के बाद जागते हैं, पहले से हालात का सद्देबाब नहीं करते। ऑपरेशन के लिए जदीद असलहा, बख्तरबंद गाड़ियाँ और हेलीकॉप्टर ज़रूर फराहम किए जाते हैं,
مگر انٹیلیجنس کے میدان میں بنیادی کام ہمیشہ ادھورا چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ہتھیار اس وقت کارگر ہوتے ہیں جب مقامی آبادی آپ پر اعتماد کرے، مگر یہاں لوگ ریاست سے شاکی اور ڈاکوؤں سے خوف زدہ ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر انہوں نے زبان کھولی تو ان کی حفاظت کوئی نہیں کرے گا۔ اس خوف اور بد اعتمادی کو ختم کیے بغیر کوئی بھی آپریشن محض ایک عارضی تماشا اور ایک مہنگا مگر بے اثر شو پیس بن کر رہ جائے گا۔ یوں لگتا ہے جیسے دریا کے بیچوں بیچ کھڑے اس خطے کے باسیوں کی آواز برسوں سے پانی کے شور میں دب چکی ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس شور میں سننا بھی چاہتے ہیں؟ کیا ہم نے کبھی سوچا کہ جب ریاست کی گود خالی رہ جائے گی تو وہاں جرم اپنی نرسری کیوں کھولتا ہے؟ جب ماں کا سایہ نہ ہو تو بچہ پرایا دروازہ کیوں کھٹکھٹاتا ہے؟ یہی کچے کی کہانی ہے جو اصل میں حکومتی غفلت کی کہانی ہے، محرومی کے اندھیروں کی کہانی ہے، اور اس خواب کی کہانی ہے جو ہر بار جاگتے ہی ٹوٹ جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس اندوہناک سلسلے کا خاتمہ کیسے ہو؟ یہ سوال کسی ایک حکم نامے یا کسی سرکاری نوٹیفیکیشن سے حل ہونے والا نہیں ہے، بلکہ اس کا جواب ایک ایسی ہمہ جہت اور دیر پا حکمت عملی میں پنہا ہے جو محض الفاظ کی جادوگری میں نہ ہو بلکہ عمل کی مضبوط دھڑکنوں سے جڑی ہو۔ سب سے پہلا اور بنیادی قدم ریاست کی موجودگی کو محض ایک علامتی تصور سے نکال کر ایک زندہ اور کارگر حقیقت بنانا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے جن ترقیاتی وعدوں کا تذکرہ کیا ہے، یعنی پختہ سڑکوں کا جال، تعلیم کے قندیل افروز ادارے اور صحت کے مسیحائی مراکز، تو یہ سب محض منصوبے نہیں بلکہ اس بوجھل اندھیروں میں روشنی کے چراغ ضرور ہیں، مگر ان چراغوں کو صرف کاغذ پر نہیں بلکہ زمین پر جلنا ہوگا تاکہ مقامی آبادی کو پہلی مرتبہ یقین نصیب ہو کہ ریاست محض اقتدار کے ایوانوں میں براجمان ایک نام نہیں ہے بلکہ ان کے دکھوں کا مداوا کرنے والا ایک مہربان ہاتھ بھی ہے۔ دوسرا اور نہایت اہم قدم قانون نافذ کرنے والے اداروں میں بنیادی سطح پر اصلاحات ہے۔ یہ اصلاحات محض کاغذی کمیٹیوں کی شکل میں نہیں بلکہ حقیقی عمل کی صورت میں ڈھلنی چاہیے۔ مقامی پولیس کو جدید ترین تربیت، بہترین وسائل اور سب سے بڑھ کر وہ اخلاقی جرأت فراہم کرنا ہوگی جو طاقتور حلقوں کے دباؤ کے باوجود انہیں دیانتداری سے ڈٹے رہنے کا حوصلہ دے۔ انٹیلیجنس کا جال بھی ایسا ہونا چاہیے جو نہ صرف مضبوط ہو بلکہ مقامی اعتماد کے دھاگے سے بنا گیا ہو، تاکہ ہر گاؤں اور ہر بستی ریاست کے ساتھ سانس لیتی ہوئی محسوس ہو۔ تیسرا قدم جاگیرداروں، سرداروں اور مقامی بااثر شخصیات کو اس کارواں میں شامل کرنے کا ہے۔ انہیں یہ باور کرانا ہوگا کہ امن اور سکون کا سایہ انہی کے قافلوں کو ٹھنڈک دے گا۔ مصالحتی کونسلیں اس سمت میں ایک پہلا ایسا پل بن سکتی ہیں جو ہتھیار تھامے ہاتھوں کو معاشرے کے مرکزی دھارے میں واپس لانے کا ذریعہ بنے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے رعایت کی جو بات کی ہے وہ انہی کھوئی ہوئی راہوں کو واپس لانے کا دروازہ کھول سکتی ہے۔ چوتھا اور سب سے اہم قدم نوجوان نسل کو ایک نیا افق دینا ہے، ایسے افق جہاں جہالت کی جگہ ہنر ہو، بارود کی جگہ کتاب ہو اور اندھی راتوں کی جگہ روشن صبحیں ہوں۔ ہنرمندی کے مراکز، چھوٹے قرضوں پر روزگار کے مواقع اور تعلیمی اداروں کا پھیلاؤ، یہ وہ راستے ہیں جو ڈاکوؤں کے اندھیروں سے نکلنے کا حقیقی زینہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ جب ایک نوجوان کے ہاتھ میں تباہی کے ہتھیار کی بجائے ترقی کا اوزار یا قلم ہوگا تو وہ تخریب کی راہوں کا مسافر نہیں بنے گا بلکہ وہ تعمیر کا معمار ثابت ہوگا۔ دوستو، ہمیں یہ حقیقت تسلیم کرنا ہوگی کہ یہ جنگ محض ہتھیاروں اور بختر بند گاڑیوں سے نہیں جیتی جا سکتی بلکہ یہ دلوں اور ذہنوں کی جنگ ہے۔ یہ وہ معرکہ ہے جس کے لیے عزم اور بصیرت کی زیادہ ضرورت ہے۔ سندھ حکومت کے حالیہ اعلانات ایک امید کی کرن ہیں، مگر اب وقت آ گیا ہے کہ یہ کرن روشنی کا مینار بھی بنے، نہ کہ ماضی کی طرح محض تقریروں اور پریس کانفرنسوں کا عارضی جگنو بن کر رہ جائے۔ کچے کے لوگ دہائیوں سے ریاستی وعدوں کے عادی ہو چکے ہیں۔ اب انہیں وعدوں کی نہیں بلکہ عمل کی جیتی جاگتی تصویر چاہیے، کیونکہ تاوان کے لیے اغوا ہونے والا ہر مغوی سندھ کے اجتماعی ضمیر پر ایک زخم کی مانند ہے، اور ہر بچ نکلنے والا ڈاکو ریاست کی رٹ پر ایک کاری ضرب ہے۔ وقت کی صدا یہی ہے کہ یہ زخم اب مندمل ہوں اور کاری ضربیں اب تاریخ کے زخموں میں بدل جائیں۔